अस्सलाम वालेकुम मेरी प्यारी यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती होंगी खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ और अल्लाह ताला से दुआ करती हूँ कि आप लोग जहाँ रहें खुश आबाद रहें। अल्लाह ताला आप सब लोगों को अपने हिफ्ज़ ईमान में रखे, आमीन। यहाँ पे मैं बना रही हूँ दाल चावल और ये वीडियो कोई 10-12 दिन पुरानी है, 10-12 दिन पहले की है। जैसे कि आपको पता है कि मेरे को ये 10-11 दिन से व्लॉग भी शायद नहीं आ रहे, वो भी उसकी रीज़न भी आपको बताई थी मैंने। 1 मिनट की जो है वीडियो अपलोड की थी कि मेरी मदर की जो है ना वो तबीयत ठीक नहीं है, और आप सभी लोगों से दरख्वास्त की थी कि सभी लोग जो है ना मेरी अम्मी के लिए बहुत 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 ज़्यादा दुआएं करें। और माशाल्लाह माशाल्लाह मेरी अम्मी जो है 2 दिन हो गए हैं घर पे खैर खैरियत से आ गई हैं। फिर मैंने सोचा क्यों ना आप लोगों के साथ एक वीडियो अपलोड कर दी जाए, क्योंकि ये वाले क्लिप्स तो मेरे पास जो हैं कोई 10-12 दिन पहले के ही रखे हुए थे। जिस रात मुझे कॉल आई थी ये उससे एक दिन पहले की वीडियोज़ हैं। तो फिर मैंने सोचा, मुझे कमेंट भी बहुत ज़्यादा आ रहे थे, अभी आज भी आए हैं 2 कमेंट, सब पूछ रहे हैं। और ख़ास तौर पे वो लोग जो मेरे साथ मैसेंजर पे ऐड हैं और मुझे मेरे साथ मुसलसल राब्ते में थे, और मैं उनके मैसेजेस का जवाब जो है 2-2 3-3 दिन बाद देती थी। और वो बहुत ज़्यादा वरीड थे मेरे लिए, मेरी अम्मी के लिए बहुत ज़्यादा मुझे गाइड कर रहे थे कि आप परेशान नहीं हो, आप यूँ करें, आप ये पढ़ें। मैंने उनको बताती थी कि रो रो के मेरी जो है मदर को 24 आवर्स का टाइम दे दिया है, आईसीयू में है, ना बोल रही हैं ना खा पी रही हैं। और वो टाइम जो था वो क़यामत ज़्यादा टाइम था, लेकिन उन्होंने मुझे बहुत अच्छे से गाइड किया, बहुत अच्छे से समझाया, और उन्होंने स्पेशली कहा कि आपने अपनी केयर करनी है, तभी आप संभाल पाएंगी अपनी मदर को। तो बहुत शुक्रिया आप लोगों का, आप लोगों ने बहुत ज़्यादा साथ दिया, बहुत ज़्यादा दुआएं की हैं। अल्लाह ताला ने मेरी अम्मी को जो है हमारे सर पे सलामत रखा है। और ये वाला जो टाइम है, हम ये कहते हैं कि हमने जो टाइम देख के आए हैं ना, हम यही कहते हैं हम सब घर वाले के ये अल्लाह ताला ने मौजज़ा किया है, और मौजज़ा आज भी होता है, मौजज़े आज भी होते हैं। और अब हम भी इस बात को एग्री करते हैं कि वाकई में ही मौजज़े होते हैं। क्योंकि मेरी अम्मी जो थी वो आईसीयू में थी और बहुत ज़्यादा क्रिटिकल कंडीशन में थी, यहाँ तक कि सीएमएच जैसे हॉस्पिटल में जहाँ पे एक भी अटेंडेंट रुकने की इजाज़त नहीं होती, रात में आप एक अटेंडेंट रुकता है। लेकिन हमारी मदर की कंडीशन देख के वो अपने सहारे पे ना बैठ भी नहीं सकती थी और मोस्टली हिल भी नहीं सकती थी, तो इसलिए उन्होंने हम दोनों सिस्टर्स को अलाउ किया कि आप 2 लोग रुक सकते हैं, क्योंकि वो अपने सहारे पे बैठ भी नहीं सकती थी और लेटती थी तो उनका सांस बंद होता था। इतना मुश्किल टाइम गुजारा है। और जब डॉक्टर ने कहा कि 24 आवर्स का टाइम है, ये आप निकाल लें, इन्हें सोने नहीं देना। और अम्मी फुल नशे में थी, क्योंकि उससे पहले हम यहाँ पे हॉस्पिटल लेकर गए हुए थे कार्डियोलॉजी में, और निक्स्टर हॉस्पिटल उन्होंने आगे शिफ्ट कर दिया था। तो वहाँ पे जो इंजेक्शन्स लगे हुए थे वो फुल नशे में थे, वो बिल्कुल होश में नहीं थी, मतलब हमें ना पहचान रही थी, ना खा पी रही थी, इवन के बोल भी नहीं रही थी। और डॉक्टर ने ऑक्सीजन लगाई हुई थी और वो कह रहे थे कि इनको ना आप जगा के रखो, इनसे बातें करते रहो। और इतना मुश्किल था उन्हें जगा के रखना, मतलब वो नशा तो 3 दिन तक नहीं उतरा उनका ना, 3 दिन बाद उतरा है। लेकिन ये है कि अल्लाह ताला का शुक्र है, जो डॉक्टर ने 24 आवर्स का टाइम दिया था, वो अल्लाह ताला का शुक्र है कि वो जो है ना अल्लाह ताला ने जल्द अज़ जल्द ख़त्म किया। और वो जो 24 घंटे थे हमारी आंखों में मुसलसल आंसू थे। डॉक्टर्स नर्स एक एक बंदा आके पूछ रहा था, हमें तसल्ली दे रहा था, और हमें यानी कि हम 2 लोग थे 3 लोग थे, हमें रोक भी नहीं रहे थे, क्योंकि उन्हें पता था। और मेरी अम्मी जो है 5 दिन आईसीयू में रही हैं, पहले एक दिन रही हैं, 24 आवर्स का टाइम दिया, फिर नेक्स्ट डे थोड़ी बेहतर हुई, उसके बाद थर्ड डे फिर बहुत ज़्यादा क्रिटिकल होगी, फिर उन्होंने 24 आवर्स का टाइम दिया था। इस तरीके से करके 5 डेज़ वो आईसीयू में रही हैं। और इतना मुश्किल टाइम था, इतनी आजमाइश का टाइम था कि हमारी बस हो गई थी। और हमने अल्लाह ताला की इस आजमाइश पे जिस तरीके से पूरा उतरे हैं, जिस हिम्मत से, हम हिम्मत भी छोड़ गए थे। बस जो जो हमें बता रहे थे हम पूरी रात अपनी अम्मी को दुबा रहे होते थे, और साथ साथ जो है ना ज़ुबान पे हमारे कोई दुरूद शरीफ, कोई सूरत, जो जो बताता था। यहाँ इवन कि मेरी यूट्यूब की ऑडियंस में से भी जो मेरे साथ अटैच है, अक्सा किचन विद अक्सा, उन्होंने भी, वो भी मुसलसल रेगुलर रूटीन में मुझे मैसेज करती रही, मुझे हौसला देती रही, मुझे बताती रही कि आप ये पढ़ती रहें, आप यहाँ दिखा दें, यहाँ दिखा दें। बहुत शुक्रिया।
خانے شانے خان کوزین اور ڈورا کا اور ان کا سب کا بہت شکریہ. آپ لوگ ساتھ ساتھ پوچھتے رہے, آپ لوگ میرے ساتھ رہے میرے اس ٹائم میں, بہت شکریہ آپ کا. میں زندگی میں پہلی بار ایمبولینس میں بیٹھی ہوں, ایک ہی دن میں 2 بار ایمبولینس میں بیٹھی ہوں. اللہ تعالیٰ یہ دن کسی کو بھی نہ دکھائے, کسی کو بھی نہ دکھائے کہ میری امی پیروں پہ چل کے گئی تھی اور ہاسپٹل سے واپس ایمبولینس میں آئی تھی, اور ایک ہاسپٹل سے دوسرے ہاسپٹل, دوسرے ہاسپٹل سے گھر, اس طریقے سے ایمبولینس کے 2 سفر کیے. اور میری امی اندر ایمبولینس میں تھی اور ہم بھی ان کے ساتھ تھے, اور ہم شیشے سے باہر دیکھ رہے تھے, ہمیں کوئی ہوش نہیں تھی. اور میں کہہ رہی تھی کہ یہ ہم کس جگہ ہیں. اس وقت میں ہمیں پتہ ہی نہیں چل رہا تھا کہ یہ ہمارا اپنا شہر ہے اور یہ والا راستہ ہے اور ہم نشتر جا رہے ہیں. اس حد تک ہمیں ٹینشن تھی, باہر کی دنیا, ہمیں دنیا لگ ہی نہیں رہی تھی. ہم کہہ رہے یہ ہم کہاں آئے ہوئے ہیں, یہ ہم کہاں جا رہے ہیں, یہ ایمبولینس کہاں لے کے جا رہی ہے. ایسی سوچ تھی کہ آپ اندر بیٹھے ہوئے ہیں ایمبولینس میں, آپ کی امی آپ کے سامنے ہے, اور آپ باہر کی دنیا میں حیران ہے کہ یہ سب ہو کیا رہا ہے, یہ کیا ہو رہا ہے. اور وہ والی فیلنگ بتا ہی نہیں سکتی آپ کو میں, کیسی فیلنگ ہوگی. زندگی میں پہلی بار ایمبولینس میں بیٹھی تھی میں, اور وہ بھی 2 بار. بٹ اللہ تعالیٰ نے بہت کرم کیا, بہت کرم کیا ہے, اتنا کرم کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ کا لاکھ شکر ادا کرتی ہوں, لاکھ شکر ادا کرتی ہوں. اور اللہ تعالیٰ سے یہ بھی دعا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ کبھی زندگی میں دوبارہ ایمبولینس یا ہسپتال کا رخ نہ دکھائے, ہمیں وہاں کا راستہ نہ دکھائے, ہمیں وہاں جانا نہ پڑے. ہمیں اللہ تعالیٰ اپنی ایمان میں رکھے, ہم سب کو, میری امی کو, خاص طور پہ میری امی کو اللہ تعالیٰ جو ہے نا اپنے جناب میں سے جو ہے نا تحفظ فرمائے, آمین. بہت تکلیف برداشت کی ہے امی. جب آئی سی یو میں تھی 2-2.5 دن مسلسل جو ہے بی پی لگا رہ گیا, اور ان کے فنگر پہ وہ مشین لگی رہ گئی جس میں دل کی دھڑکن چیک ہوتی ہے. آکسیجن 3 دن مسلسل لگی رہ گئی. امی آکسیجن سے گھبرانے لگی تھی, سانس اکھڑتا تھا. جو فنگر پہ مشین لگی ہوئی تھی وہ بھی 24 آورس لگی ہوئی تھی, اور وہ ایک فنگر پہ نشان, دوسری فنگر پہ نشان, پھر تیسری پہ لگا دیتے تھے مسلسل. مطلب امی نے بھی بہت زیادہ تکلیف برداشت کی, اور پورے ہاتھوں, دونوں ہاتھوں کی کلائیوں کی نا وینس ختم ہو گئی تھی, جگہ جگہ زخم بن گئے تھے. پھر انہوں نے جو ہے نا پاؤں پہ جو ہے وینس میں انہوں نے ڈرپ لگا لی. اتنی تکلیف ہم نے برداشت کی ہے نا, مطلب وہ تکلیف تھی تو امی کی, لیکن دیکھ ہم رہے ہوتے تھے, اور جو ہے نا ہماری جو ہے روح کانپ اٹھتی تھی. اور ہم دل میں جب انجیکشن لگتا تھا, جب ڈرپ لگانے آتے تھے, تو ہم دل میں امی کو تسلی دے رہے ہوتے تھے, ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کر رہے ہوتے تھے, یا اللہ تعالیٰ میری امی کی تکلیف کم کر دے, آمین. اب ماشاءاللہ سے وہ گھر آ گئی ہیں, ابھی زیادہ بات چیت نہیں کرتی ہیں, بہت کم بولتی ہیں. جو ان کا سب سے بڑا بیٹا ہے, ہمارا سب سے بڑا بھائی, وہ باہر ہوتے ہیں, تو ان کو یہی کہا ہوا ہے کہ وہ جو ہے نا 1-2 ہفتے میں آ رہے ہیں, تو ان سے بات کرتے ہیں. یا ان کی ایک بہن بلوائی ہے آنٹی کو نا گاؤں سے, تو ان کے ساتھ بات کرتی ہیں. ادروائز وہ بھی پراپر طریقے سے بات بھی نہیں کرتی ہیں. ابھی کھانا بھی نہیں کھا رہی ہیں, اور گھر میں بھی ان کی 3 سے 4 بار شوگر ٹیسٹ ابھی بھی ہو رہا ہے. تو آپ لوگوں سے ابھی بھی میں یہی ریکویسٹ کروں گی کہ پلیز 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 آپ لوگ جو ہے دعائیں کرتے رہیں کہ اللہ تعالیٰ انہیں جلد از جلد صحت یاب کرے, وہ خود اپنے سہارے پہ چل پائیں. ابھی ان کو جو ہے نا سہارا دے کے اٹھاتے ہیں, بٹھاتے ہیں اور لے کے جاتے ہیں واش روم وغیرہ. تو اللہ تعالیٰ جو ہے انہیں پھر سے وہ اپنے پاؤں پہ ویسے ہی کھڑا کر دے, وہ ویسے ہی چلنے پھرنے لگ جائیں. بس اتنی سی ریکویسٹ ہے. اور باقی اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں ملیں گے. جانے سے پہلے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ چینل پہ نہیں ہوا تو سبسکرائب کرتے جائیں, ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک کر دیں, اور میری امی کے لیے اسپیشلی دعا کریں. اللہ حافظ.